अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर किताब से मुखातिब है नाज़रीन। इफ्तिखार आरिफ साहब लिखते हैं कि कहानी उलझी है या आप उलझाई गई है। ये इक़्दा तब खुलेगा तमाशा जब खत्म होगा, जब इस मुल्क के अंदर तमाशा खत्म होगा तो उसके बाद आपको समझ आएगा कि इस मुल्क के साथ किया क्या गया है, कहानी कैसे चली है, कहानी को कैसे उलझाया गया है और कहानी कैसे खत्म होगी। इस मुल्क में पहले कहा जाता था कि ला कानूनियत है, कानून नहीं है, बल्कि कानून एक तमाशा है, कानून एक डंडा है, एक सरिया है, जिससे पाकिस्तानी अवाम को, एक रेवड़ को, इस रेवड़ को, मुझे और आपको जिन्हें ये रेवड़ कंसिडर करते हैं, इस रेवड़ को हाँका जाता है और ये रेवड़ कानून के जरिए हाँका जाता है। लेकिन बड़ों के लिए, ताकतवरों के लिए इस मुल्क के अंदर कोई कानून नहीं है। आज ये पैगाम खुलकर दिया गया है, सड़क पर, चौराहे पर खड़े होकर ये कहा गया है कि नहीं फॉलो करते कानून को, नहीं है कोई कानून, जो जिसने करना है कर ले, जिसने जो उखाड़ना है उखाड़ कर देख ले, नहीं फॉलो करेंगे कानून। और बाकायदा से ये चीजें हमने होते हुए देखी हैं अपनी आंखों से, मीडिया में, अदालतों में साफी रिपोर्ट कर रहे हैं, चीख रहे हैं। यानी आज एक इतना बड़ा कोलैप्स हुआ है कि आज ये पैगाम वाज़ेह हो गया है और आज ये बता दिया गया है कि पाकिस्तान की जो अदालतें हैं उन्हें लौंडी बना दिया गया है, उन्हें बंदी बना दिया गया है। पाकिस्तानी अवाम उन्हें रेवड़ समझा जाता है, उन्हें मजाक समझा जाता है, ठट्ठा समझा जाता है और इस मुल्क के अंदर इंतहा लेवल की लाकानूनियत है। आज ये पैगाम दिया गया है और पैगाम बड़ा वाज़ेह और क्लियर है कि जनाब ताकत है हमारे पास, लिहाजा कोई कानून नहीं है। तुम्हारे पास दो ऑप्शन है, या मुल्क छोड़कर भाग जाओ या फिर दूसरा ऑप्शन यह है कि सर नीचे करो और लंबे लेट जाओ और इसी तरह से ये रेवड़ की तरह इन सारे मामलात को फॉलो करते रहो। मियां नवाज शरीफ साहब को आज जो कुछ कहा गया, मैं छोटी सी एक मिसाल आपके सामने रख देता हूं। आज इस्लामाबाद हाईकोर्ट के फाजिल मुअज़्ज़ज़ जजेस, मुंसिफ, काजी, आज काजी खुद यानी पूछते रहे एक इदारे के कुछ शख्सियात से कि अगर हम आपको कहें कि नवाज शरीफ की जमानत हम कैंसिल कर रहे हैं तो नवाज शरीफ को आप गिरफ्तार करेंगे? उन्होंने कहा नहीं जनाब, गिरफ्तार तो नवाज शरीफ साहब को हम नहीं करेंगे, नवाज शरीफ साहब गिरफ्तार तो नहीं होंगे, लिहाजा आप जमानत दें नहीं। अंदाजा लगाइए कि जिस मुल्क के अंदर इदारे खुद कह देंगे हमने गिरफ्तार ही नहीं करना, बंदे कोई नहीं गिरफ्तार करना, आप जो मर्जी कहते रहे हमने गिरफ्तार ही नहीं करना, उस मुल्क के अंदर आप अंदाजा लगाइए कि किस लेवल का एक मॉरल और लॉ का, कानून का कोलैप्स है। ये इंतहा है, ये फ्रस्ट्रेशन है, ये एक एंजाइटी है जो इस कौम को दी जा रही है और इस कौम को बता बहुत सारे मैसेज खुलकर आज करने किए जा रहे हैं। तो नवाज शरीफ साहब के साथ हुआ क्या है जिसकी वजह से आज इस मुल्क के अंदर यानी अनेक कलेजे फट जाने चाहिए थे, कोहराम मचना चाहिए था, लेकिन नहीं मचा, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले तहरीक इंसाफ की 3 खवातीन, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई है और ये वही खवातीन है जिनको इमरान खान साहब टाइग्रेसिस कहते थे, तहरीक इंसाफ की टाइग्रेसिस, जिन्हें इमरान खान अपने दाएं बाएं बिठाता था। इमरान खान जिसने पाकिस्तानी खवातीन जिन्हें घरों के अंदर महसूर कर दिया गया था, उन्हें पॉलिटिक्स का रास्ता दिखाया, उन्हें दिखाया कि तुम लोग सियासत कर सकते हो, उन्हें दिखाया कि तुम लोग बोल सकते हो। वो टाइग्रेसिस कहकर इन्हें पुकारते थे, टाइग्रेसिस कहकर इन्हें मुखातिब करते थे और पाकिस्तानी खवातीन पहली दफा पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर दाखिल हुई थी और इसी वजह से उनका मजाक हो। मौलाना साहब इन्हें तितलियां कहते थे। नवाज शरीफ साहब ने कहा कि जनाब ये ढोल की थाप के ऊपर नाचने वाले खवातीन नहीं है, इनके मजाक उड़ाए जाते। ख्वाजा आसिफ साहब इन्हें ट्रैक्टर ट्रॉली कहते थे, तो बड़े मजाक उड़ाते थे, ठट्ठे उड़ाते थे, क्योंकि इन्हें पता था कि पहली दफा ऐसा हुआ कि एक सियासी जमात के साथ खवातीन आ रहे हैं, नौजवान लड़कियां, लड़के, खासतौर पर खवातीन जो पॉलिटिकल साइंस पढ़ी हुई हैं, यंग लड़कियां हैं जिनमें सनम जावेद हैं, तैयबा राजा हैं, जो तकरीबन जिन्हें मेरे ख्याल में 200 दिन हो गया जेल के अंदर, जो जेलें काट रही हैं। पहली दफा हुआ था कि खवातीन आई थी। लेकिन आज इमरान खान साहब के वो जो टाइग्रेसिस हैं, उनके चेहरों के रंग उड़े हुए थे, उनके चेहरों के रंग काले पड़ गए थे, उनकी आंखें झुकी हुई थी, उनकी नजरें झुकी हुई थी, उनके चेहरे पिचके हुए थे, उनकी हड्डियां बाहर आई हुई थी, वो शर्मिंदा थी और उन्होंने भी इमरान खान साहब को छोड़ दिया है। 8 से 9 मिनट की सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस की है अंदलीब अब्बास साहिबा ने, सादिया सोहेल साहिबा ने और उसके बाद सुमैरा अहमद बुखारी साहिबा ने। अंदलीब अब्बास बहुत ज्यादा मीडिया में रहती हैं, इन्हें ओहदा भी दिया गया था और बड़ी क्लोज थी इमरान खान साहब के, इन्होंने पार्टी छोड़ दी है और इससे पहले बड़ी डिफेंड करती रही है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि इनसे साफियों को, मौजूद वहां पर साफियों को सवाल नहीं पूछने दिया गया। इन्होंने आईपीपी ज्वाइन की है और आईपीपी वो जहांगीर खान तरीन की पार्टी है जो उन्हें बनाकर दी गई अलीम खान को, जिन्हें इमरान खान ने शुरू में ही यानी कह दिया था कि जनाब साइड पर हो, आप लोग करप्ट हैं, आप लोग घबले वाले लोग हैं, आप लोग तंत्री हैं, इन्हें साइड पर किया था। लेकिन आज उन्हें उनकी पॉलिटिकल पार्टी है, इससे काम है पाकिस्तान पार्टी, और उसके अंदर जनाब ये तीनों खवातीन शामिल हुई हैं। इंटरेस्टिंग बात, इनसे साफियों को सवाल नहीं पूछने दिया गया। एक साफी ने आगे बढ़कर बड़ी जुर्रत से ऊंची आवाज में पूछा कि जनाब आप तो सबसे आगे आगे होती थी, आप तो सबसे आगे होती थी और कहती थी कि हम छीन के लेंगे आजादी, तेरा बाप भी देगा आजादी, हम आजादी लेकर रहेंगी, हम सिस्टम को, जमहूरियत जो कंट्रोल्ड है उसे बाहर निकालेंगी। लेकिन आज तो आपने धुआं मार दिया है, तो ये क्या मामला है? तो इसके ऊपर फिरदौस आशिक अवान साहिबा जो इमरान खान साहब की इंफॉर्मेशन मिनिस्टर थी, यानी अंदाजा लगाइए कि उस दौर में मुराते लेते रही, गाड़ियां चलाती रही, पाकिस्तानी ब्यूरोक्रेसी को इन्होंने एक टीम बनाया हुआ था, शापर बनाया हुआ था, और आज ये दूसरी तरफ जाकर बैठ के उनके इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी, उनके इंफॉर्मेशन की जो बहरहाल जो होती हैं वो बन गई हैं और वहां पर जाकर बातचीत करेंगे। इतना बड़ा धोखा,
اتنا بڑا فراڈ اس پاکستانی عوام کے ساتھ جنہیں روٹی کھانے کے لیے نہیں ہے، ادھر عہدے ادھر عہدے ادھر عہدے ادھر عہدے یہ لے رہے ہیں لوگ، اور یہ جمہوریت کی اصولوں کی قانون کی اور پڑھی لکھی بات چیت کرتے ہیں۔ ساتھ ساتھ جناب ان سے سوالات نہیں پوچھنے دیے گئے، اور پھر ان سے یہ بھی سوال پوچھا گیا کہ جن لوگوں کے ساتھ آج ملی ہیں، جن کی پارٹی میں شامل ہوئی ہیں، تو آپ خود مافیا کہتی رہی ہیں، اندھی بابا صاحب آپ خود مافیا کہتی رہی ہیں، تو آپ کیسے ان کے پاس چلیں گے؟ انہوں نے کہا جی ایک بندہ بڑا نہیں ہوتا، پولیٹیکل پارٹی بڑی نہیں ہوتی، کاز بڑا ہوتا ہے، اور کون سا کاز ہے؟ سب فراڈ ہے، جھوٹ ہے جی، یہ بیچتے ہیں، کوئی کاز جوز نہیں ہے، کوئی زندگی پاکستانی کسی ایک یہ اپنی زندگیاں بہتر نہیں کر سکتے، یہ یقین مانے یہ لوٹ مار کرپٹ پریکٹسز کے علاوہ اگر یہ 2 وقت کی روٹی حلال طریقے سے ٹھیک طریقے سے نہیں کما سکتے، یہ بڑھ کے مارتے ہیں، یہ کاز کے لیے آئے ہیں، یہ فضول باتیں کر رہے ہیں، یہ ڈھکوسلا ڈرامہ ہے، ہم کاز کے لیے آئے ہیں، یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے، کوئی کاز جوز نہیں ہے، کوئی انہیں پتہ نہیں ہے، یہ صرف بلیک میل ہوتے ہیں، یہ مانیٹر ہوتے ہیں، یہ مینج ہوتے ہیں، اور اس کے بعد ایک پارٹی دوسری پارٹی پھر دوسری تیسری پارٹی میں چلے جاتے ہیں۔ بٹ نواز شریف صاحب کی طرف آتے ہیں، نواز شریف صاحب آج احتساب عدالت میں بھی پیش ہوئے اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی پیش ہوئے، لیکن باقی چھوڑیں جس طرح سے معاملات چلے، صرف آپ ان کی پیشی دیکھیں۔ نیب عدالت میں آج انہیں تقریباً کوئی 9 بجے پیش ہونا تھا، لیکن میاں صاحب 11 بجے مری سے نکلے، نہا دھو کر سر دھو کر مری کے ٹھنڈے ماحول سے، یعنی 9 بجے عدالت میں پیش ہونا ہے اور 11 بجے مری سے نکلے، مری سے نکل کر پھر بھی یہ احتساب عدالت میں نہیں گے، اس کے بعد بھی یہ منسٹر انکلیو میں اسحاق ڈار صاحب کے گھر میں جاتے ہیں، اور 1:30 بجے چائے پی کے بسکٹ کھا کے ریلیکس ہو کے، یعنی نماز پڑھ کے نہا دھو کے میاں صاحب پھر احتساب عدالت میں آئے، اور 9 بجے سے لے کر 1:30 بجے تک جج صاحب بیٹھے رہے، معزز جج صاحب بیٹھ کر انتظار کرتے رہے کہ میاں صاحب آنے والے ہیں اور میں ان کی جناب جو بھی معاملات ہیں، ان پروسیڈنگز ہیں، انہیں آگے لے کر جاؤں گا، اور وہ انتظار کرتے رہے۔ اس کے بعد 2:30 بجے انہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہونا تھا، تو یہ سوچا جا رہا تھا کہ احتساب عدالت سے میاں صاحب ڈائریکٹ جائیں گے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، لیکن ہوا یہ جوڈیشل کمپلیکس میں جائیں گے، لیکن اس کے بارے میں ہوا یہ کہ 2:30 بجے انہیں پہنچنا تھا، میاں صاحب واپس منسٹر انکلیو چلے گئے اسحاق ڈار صاحب کے گھر میں، اور 3:40 پر وہاں پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں گئے، یعنی جوڈیشل کمپلیکس میں گئے، اور وہاں پر ان کے لیے ججز کے باقاعدے سے دروازے کھولے گئے، اور ججز کے دروازے کھول کر اندر گئے، لیکن آج جو جج تھے وہ بھی محصور ہو کر رہ گئے۔ ججز نے اظہار نیب کے جو حکام ہیں وہاں پر آلریڈی موجود تھے، ان سے پوچھا کہ جناب اگر یہ کیا معاملات ہیں میاں صاحب کی، اگر ہم ضمانت کینسل کر دیتے ہیں آپ انہیں گرفتار کریں گے؟ جو پروسیکیوٹر جنرل تھے انہوں نے کہا کوئی نہیں جی، آپ انہیں ضمانت دے دیں، ہم کوئی نہیں انہیں گرفتار کرنے والے۔ پھر وہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز ہیں پوچھنے لگے کہ کیا یہ وہی نیب ہے جو آج سے 5 سال پہلے مقدمات بناتی تھی؟ انہوں نے کہا جی نیب وہی ہے، بالکل وہی ہے۔ یعنی ججز بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں حیرت ہوتی ہے کہ یہ وہی ادارہ ہے جو اس سے پہلے نواز شریف کے اوپر کیسز بناتا رہا، یہ وہی ادارہ، یہ کس طرح سے آ کر یہاں پر بات چیت کر رہے ہیں، یہ کس طرح سے آ کر یعنی جو مجرم ہے اس کے آنے سے پہلے یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اسے گرفتار ہی نہیں کرنا ہم نے اس کے اوپر کے۔ اور ساتھ ساتھ یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ مراعاتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے، اور نیب کے جو پروسیکیوٹر جنرل ہیں جنہوں نے سارے معاملات چلائے ہیں انہیں سپریم کورٹ کے جج کے مطابق مراعات دی جائیں گی، اور جو ڈپٹی ڈائریکٹر ہیں غالباً یا پروسیکیوٹر جنرل ہیں یا ان کے جو باقی عہدیداران ہیں انہیں ہائی کورٹ کے ججز کے مطابق مراعات دی جائیں گی، یعنی انہیں اور زیادہ فیسلٹیز دی جائیں گی، اور زیادہ مراعاتیں دی جائیں گی، اور زیادہ مال دیا جائے گا، اور زیادہ روکڑا دیا جائے گا۔ اور ساتھ ساتھ جو محسن نقوی صاحب ہیں، آج انہوں نے دن کے وقت یہ خبر آئی کہ نگران حکومت کا جو پنجاب کی جو نگران حکومت ہے ان کی جو کابینہ کا اجلاس بیٹھا، اس اجلاس میں مسلم لیگ نون کے جو لائرز ہیں انہوں نے وایا زوم ایک حکومت کو، نگران حکومت کو دلائل دیے، اور دلائل کے اندر انہوں نے العزیزیہ جو کیس ہے نواز شریف کے اوپر اس کے حوالے سے دلائل دیے، اور انہوں نے اس کی سزا معطل کر دی ہے۔ اور آپ اندازہ لگائیے کہ محسن نقوی صاحب وہی ہیں جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ لندن میں جب گئے تھے تو نواز شریف صاحب سے ملاقات ہوئی تھی، اور سارے معاملات لندن کے اندر طے ہوئے تھے، اور لندن پلان کی یہ ایک شاخ ہے جس کے بعد میاں صاحب کی سزا معاف کر کے انہیں پیش کیا جا رہا ہے، اور یہ خبریں آ رہی ہیں کہ دلہا راضی ہو گیا ہے اور دلہن چوتھی شادی بھی کرے گی۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔